पंजाबी और पठान मिलके। पाकिस्तान खलक अल्हम्दुलिल्लाह ډېر ښه خلک دي، موږ سره خو کم عربیا تاسې خپل وطن کشمیر سو وما کشمیر سوال د جټانو وطنونه یو وطنونه वैसे भी खूबसूरत भी हैं और स्टाइलिश भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद हामिद आपके खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूर हामिद। आज मौजूद हूँ कलर का हार रावल झील में और यहाँ पे ईद का दूसरा दिन है और काफी सारे लोग आए हुए हैं इंटरटेनमेंट के लिए और यहाँ नाच गाने चल रहे हैं और मौज मस्ती हो रही है। इनसे ही बात करेंगे कि क्या कहते हैं, आज का दूसरा दिन, ईद का दूसरा दिन है और कैसे एंजॉय कर रहे हैं। और उनका जो बोलने का और इखलाक का तरीका बहुत अच्छा है। क्या सोचते हैं आज का जो यहाँ पे ये सैर तफरीह का जो लोग इकट्ठे हुए हैं, झील का नज़ारा देख रहे हैं, तो पठान भी ज्यादातर मौजूद है यहाँ, क्या पैगाम देना चाहेंगे पठानों को? कि पठान बहुत अच्छे हैं, ये दिल के बहुत अच्छे होते हैं। तो जैसा कि आपको नजर आता है जहाँ भी पठान होते हैं वहाँ पे रौनक होती है, तो बहुत ज्यादा रौनक होती है भाई, बहुत ज्यादा। पठान भाइयों से आप खुश हैं? बहुत खुश हैं। पठान भाई बहुत अच्छे, तो क्या बहुत अच्छे, क्या पैगाम देंगे पठानों को? पठान को हम पैगाम देंगे कि हमेशा ऐसे ही रहे, पंजाबी और पठान मिलके रहे। سترګې دې وې وتلې نه وې د کور تر مخ د تېرې دم نه دې لیدمه نه دې لیدمه څه پې مین شې پرې نه دی که د خور نه یې زړه مور ورکه مینه هله مینه بیا شوکې کړن پخلو یا ساندې پالنه سخته د زړه وینې ورکه ومه ورکه ومه مین د خدای ګنهګار نه دی په زیړو ګلو د هر چا مینه راځي نه یله راځي نه ور د پلو یا لار کې بلکو روخ به تیرېږي رنځور لاس پې تودوي نه یو تودوي نه مسافر تللی در جګه نه سوم دیدن مړوم اول تل به دیدن وینئ په هر چا خپل وطن کشمیر سو وما کشمیر سوال د جټانو وطنونه یو وطنونه د عاشقۍ په مدرسه کې وې عمر مې تېر کو په اول جماعت کې یمه سپینه خوله دې یا مخته سوه اوس د غنمو ډوډۍ خوند نه راکوي نه راکوي نه د غنمو ډوډۍ خوند نه درکوي چې ځان ته ګورم بدرنګ یم چې ځان ته وګورم په ځان شکر باسمه په اخرت به سره غواړو په دې دنیا د ظالمان نه راکوي نه نه راکوي نه بلکې سودا را سره وکړې زړه یې را پرېکو ته سړوکې پاته یمه په ګورستان کې عمر ډېر ده وې علیم چټې دې مسافرو کوټې دې نه کوم ځای راغلی یې؟ زه چې کابل نه راغلی یم د اختر دپاره پاکستان ته چکر باندې. نو پاکستان کې خو نور ځایونه کوم وګورئ ډېر ځایونه دي، نو تاسو د دې ځای ولې چویس وکړو؟ دا ول څنګه هلته ولې راغلی؟ دا خو بس زموږ ملګرو دلته چکر والی وو، هغوی چې کلر کهار کې جهیل دی هلته لاړ شئ نو ډېر خوند به درکړي، نو موږ هغې د وجې نه دلته رالو، دا ځای انتخاب کړو، دلته به چکر هم والو، بس خوند یې مو کړو وهو چکر نور هم بس. او کم نظر باندې ګورئ پاکستان خلکو ته، دا پاکستان خلک څنګه دي؟ پاکستان خلک الحمدلله ډېر ښه خلک دي، موږ سره خو یې کم رویه تاسې بده نه ده کړې، ښه رویه یې کړې ده، ښه اخلاق یې کړي دي او موږ ته خوشحاله یو. हमेशा तो खुशहाल हो सही। मनना تاسو نه هم مننه जी। डेरा मनना। कहाँ से आए हैं? हम मियाँवाली से। मियाँवाली से। खास इस जगह को देखने के लिए आए हैं? इस जगह को देखने के लिए। और कितने बंदे थे आप लोग? हम लोग 5 बंदे थे। पॉकेट लाजमी पहनाते हैं? ये पहनाते तो है लेकिन ये यहाँ से घुमा पूरा चक्कर नहीं देते, यहाँ से वो गाड़ी जो उधर से उन्होंने उसके साथ साथ गए ना, वो आधा चक्कर दे के हमें वापस ले आए और उनका हक बनता है 1000 रुपया जो लेते हैं तो उधर से घुमा के आना चाहिए उन्हें। तो आपको क्या लगता है कहाँ तक लेके जाना चाहिए आपको? उन्हें उधर से आगे से घुमा के लेके आना चाहिए था, उन्होंने हमें यहीं से उस गाँव वो जो पहले यहाँ से गई है ना बहुत, उसी के साथ हमें ले आए हैं। चक्कर लगा के आगे? जी।
मजा आया? बहुत मजा आया। कितने पैसे दिए? 1000 रुपए। पैसे हलाल हो गए? हाँ जी। पक्का? हाँ जी पक्का। लेकिन बच्चा तो कह रहा था कि हलाल नहीं हुए। उसके नहीं हुए, हमारे हो गए। आप क्या हो गए? आपका दिल छोटा होगा। हाँ जी। नहीं हमारा दिल बड़ा है। अच्छा बड़ा है। ईद कैसे एंजॉय कर रहे हो? ईद हम पहले गांव से हो गया, अब यहाँ पे। मजा यहाँ पे आ रहा है या गाँव में? यहाँ पे वो क्यों? यहाँ पे बोटिंग भी कर रहे हैं, अभी झूले भी लेने हैं, तो बहुत